बाप बेटे रुल कुदस के नाम से आमीन। मसीह में मेरे अजीज़ों, मेरे बुज़ुर्गों, मेरे भाइयों, मेरे बच्चों, आप सबको पास्टर रोशन लाल का यूनाइटेड किंगडम से सलाम पहुँचे। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से हैं और खुदा उनके फजल से आप रूहानी तौर पर तरक्की कर रहे हैं और जिस्मानी तौर पर खुदा आपकी सब ज़रूरतें पूरी कर रहा है। अगर फिर भी आपको लगता है कि कुछ चीज़ें अभी बाकी हैं जो खुदा ने आपकी दुआओं का जवाब नहीं दिया, आप उसे कंटिन्यू करें और हमें भी बताएं। हम आपको अपनी दुआओं में रखेंगे ताकि आपके मसाइल खुदा के हुजूर में पूरे होते जाएं। आज फिर आपके सामने खुदा उनका कलाम लेकर हाजिर हुआ हूँ। जी हाँ, आज का कलाम जो है वो यूहन्ना रसूल की इंजील और उसके 9 बाब की स्टडी है जो हम सब मिलके करेंगे और इसमें हम देखेंगे कि खुदा हमें क्या सिखाना चाहता है। और मैं ईमान रखता हूँ कि हम सब आज उससे सीखने के लिए यहाँ हाजिर हैं। आइए हम अपने सरों को झुकाते हैं। खुदा उन लश्करों के खुदा, तेरा शुक्र अदा करते हैं तेरी भलाइयों के लिए, मेहरबानियों के लिए, तेरे प्यार के लिए। तू भला, तेरी शफकत अबदी, तेरी वफादारियों के लिए तेरा शुक्र हो। ज़िंदगी बख्श इस कलाम के लिए जो तूने बख्शा, तेरा शुक्र करते हैं। और तेरी हुजूरी में इस तरह से आए हैं कि खुदावन आज तू हमसे बात करेगा। जी खुदावन, हम तुझसे इल्तमास करते हैं कि तो सब सुनने वाले और देखने वाले सब जो तेरी हुजूरी में हैं उनके कानों को खोल, आँखों को खोल और जहनों को खोल ताकि तेरे कलाम को सुन सकें, कबूल कर सकें और उस पर अमल कर सकें। हाँ खुदावन, मुझे अपनी हिकमत और दनाई से भर, अपने पाक रूह से भर खुदावन, बल्कि मैं ना बोलूँ, तेरा पाक रूह खुद हमसे हम कलाम हो और जो बातें तू करना चाहता है अपने बच्चों से, मुझसे, मेरे घराने से, हम सब उसका फ़ायदा उठा सकें। यीशु नासरी तेरे हुजूर में तेरी शुक्रगुजारी करते हुए आते हैं और ईमान रखते हैं कि तू हमें इसी तरह से बरक़ात से माला माल करता रहेगा ताकि हम अपनी ज़िंदगी तेरी मर्ज़ी के मुताबिक गुजार सकें। यीशु मसीह नासरी तेरे मीठे, जलाली और सुंदर नाम को मांगते और पा लेते हैं, आमीन। तो आइए अजीज़ों, खुदा के कलाम की तरफ चलते हैं। यूहन्ना रसूल की इंजील में और उसके 9 बाब में खुदावन के इस कलाम में, बाइबल के इस हिस्से में, खुशखबरी के इस हिस्से में, जी हाँ, इंजील मुकद्दस के इस हिस्से में एक ऐसा मौजज़ा बयान किया गया है जिससे करीबन दुनिया में बहुत सारे, जी हाँ, करोड़हा लोग जो हैं वो वाकिफ़ हैं। और इस मौजज़े की तफसील जो है वो हमें खुशखबरी के तौर पर खुदावंद के कलाम में शुरू होती है और खुशखबरी ही के मुताबिक इसका इख्तिताम होता है। जी हाँ अजीज़ों, आयत नंबर पहली और दूसरी जो है इसकी 9 बाब की, yes, it's a Gospel of John, chapter 9, verses 1 to 41 I'm reading today, and we are going to have a Bible study about it. And I'm talking and starting with verse 1 and 2. If you have a Bibles, please open your Bibles so you can learn what we are reading and what we are saying. Thank you very much. जी हाँ, खुदा के कलाम में इस हिस्से में लिखा हुआ है कि फिर उसने जाते वक्त एक शख्स को देखा जो जन्म का अंधा था और उसके शागिर्दों ने से पूछा, ए रब्बी, किसने गुनाह किया था जो ये अंधा पैदा हुआ, इस शख्स ने या इसके माँ बाप ने? अजीज़ों, एक जन्म के अंधे को देखकर शागिर्द बनी इसराइल की रवायत को बरकरार रखते हुए इस जन्म के अंधे पर सवाल उठा रहे हैं। और सवाल क्या उठाया कि किसने गुनाह किया, और उस पर सवाल यह है कि किसने गुनाह किया। इसमें इन शागिर्दों का कोई कसूर नहीं था क्योंकि उन्होंने जो कुछ उनके काहिन और रब्बी और फ़कीह और फरीसी उन्हें तालीम देते रहे थे उसके मुताबिक उनका ये सवाल बनता था, क्योंकि
पुराने अहदनामे में हम बहुत जगह देखते हैं और पढ़ सकते हैं कि खुदा बाप ने वबाओं के ज़रिए से और बीमारियों के ज़रिए से और आफतों के ज़रिए से लोगों को उनके गुनाहों की सज़ा दी थी। जी हाँ, इसकी हकीकत से कोई इनकार नहीं कर सकता। और हम पढ़ते हैं, जैसे एक छोटी सी मैं मिसाल देता हूँ कि मूसा की बहन ने, जी हाँ, मरियम ने, मूसा की बहन मरियम ने जब नाफरमानी करने की ठानी तो खुदा ने उसके कोड़ से भर दिया था। जी हाँ, एकदम से कोड़ी हो गई थी वो। तो अजीज़ों, ये जो है एक निशान था उसे बताने के लिए कि मैं कादरे मुतलक हूँ। और वो इस तरह से जब भी कोई नाफरमानी की बात आती है तो उनके जहनों में ऐसी चीज़ें आती रहती हैं जिनसे उन्हें पता चलता है कि नाफरमान लोग जो हैं, यानी गुनाहगार लोग जो हैं, वो ऐसी हालतों में पड़ते हैं जिसका कुछ इलाज नहीं है। और खुदावंद यीशु ने इस रवायत को बदला। खुदावंद यीशु ने इस रवायत को क्या किया? बदल दिया। कैसे बदल दिया? तो यीशु ने जवाब में अपने शागिर्दों से कहा, जी हाँ, तीसरी आयत, यीशु ने जवाब दिया कि ना इसने गुनाह किया था ना इसके माँ बाप ने, बल्कि ये इसलिए हुआ कि खुदा के काम इसमें जाहिर हों। किस लिए हुआ? खुदा के काम जो है इसमें, यानी उस अंधे में खुदा के काम को जाहिर करने के लिए खुदा ने ऐसा होने दिया। अजीज़ों, बहुत सारे वक्त में हमारी ज़िंदगी में ऐसे वाक़यात होते हैं जो हमें हैरान कर देते हैं, परेशान कर देते हैं कि ये कैसे हो गया, मैंने तो कभी ऐसा किया नहीं, लेकिन खुदा ऐसा होने देता है। वो इसलिए होने देता है ताकि वो बता सके आपके ज़रिए से दुनिया को कि मैं क्या कुछ कर सकता हूँ, मैं किस काबिल हूँ और मेरी हैसियत तुम्हारी नज़र में क्या होनी चाहिए। ये बताने के लिए खुदा हमारी ज़िंदगी में अपने लोगों को, जिन्हें उन्होंने इस्तेमाल करना होता है, ऐसे हालात होने देता है। एक ऐसा ही मौजज़ा खुदा के कलाम में, इंजील मुक़द्दस में, फिर से यूहन्ना रसूल की इंजील में, गॉस्पेल ऑफ जॉन चैप्टर 11, द सिमिलर इंसिडेंट्स एंड मिरेकल इज रिटन इन चैप्टर 11 जॉन, गॉस्पेल ऑफ जॉन। तो वहाँ क्या लिखा हुआ है कि वहाँ लाजर के बारे में बातचीत है। और लाजर के बारे में बातचीत जो है, उस मौजज़े से कौन वाकिफ़ नहीं है? मेरा ख्याल है कि गैर कौमें भी इस मौजज़े से वाकिफ़ हैं, मसीही ही नहीं बल्कि गैर कौमें, और जो खुदा को हकीकत को मानना नहीं चाहते और कान को ज़रा गोल हाथ मरोड़ के पकड़ना चाहते हैं, वो इस मौजज़े को लाजरस सिंड्रोम का नाम देते हैं। जी हाँ, लेकिन ये लाजरस सिंड्रोम नहीं है, ये लाजरस मिरेकल है। ये खुदावंद यीशु मसीह का वो मौजज़ा है जिसे वो समझ नहीं पाते और यीशु को मानना नहीं चाहते। बहरहाल वहाँ ये हुआ कि यूहन्ना रसूल की इंजील और उसके 11 बाब की 14 और 15 आयत आप मेरे साथ देख लें। तो वहाँ क्या बातचीत हुई है। जब लाजर की खबर मिली कि वो बीमार है तो यीशु अपना काम कंटिन्यू करता रहा। और फिर क्या हुआ कि किसी ने आकर बताया कि लाजर जो है वो खुदा में सो गया है। तो इधर हम देखते हैं उसकी 14 और 15 आयत, जॉन चैप्टर 11 वर्सेस 14 एंड 15। तब यीशु ने उनसे साफ कह दिया कि लाजर मर गया और मैं तुम्हारे सबब से खुश हूं कि वहां ना था ताकि तुम ईमान लाओ, लेकिन अपने साथ के शागिर्दों से कहा आओ हम भी ताकि तुम ईमान लाओ, आओ हम उसके पास चले। जी हाँ जीजो, यीशु ने क्या कहा? ताकि तुम ईमान लाओ। ये मैंने इसलिए होने दिया, इसलिए मैं यहाँ ठहरा रहा उसके मरने तक, ताकि तुम ईमान लाओ। और फिर हम जानते हैं कि लाजर जो 4 दिन से कब्र में था, जब यीशु ने उसे बुलाया तो वो जिंदा ना सिर्फ कब्र से बाहर आया बल्कि उसके बदन में
جیسا کہ اس کی بہن اور لوگ سمجھتے تھے کہ گرمی کے سبب سے، جی ہاں مڈل ایسٹ کی گرمی سے تو ہم سب واقف ہیں، اس کا جسم سڑ رہا ہوگا، بدبو آ رہی ہوگی، لیکن ایسا کچھ نہیں تھا۔ سو عزیزو، یہ معجزہ سینکڑوں، ہزاروں، لاکھوں بلکہ کروڑوں لوگوں کے ایمان کا سبب بنا تھا۔ جی ہاں، یہ صرف ان شاگردوں کا ہی نہیں، جیسا کہ یسوع نے کہا کہ تاکہ تم ایمان لو، بلکہ کروڑوں لوگ اس معجزے کی وجہ سے یسوع کے پاس آ گئے اور یہ ان کے ایمان کا سبب ٹھہرا۔ سو عزیزو، اس جنم کے اندر کی شفا سے پہلے خداوند یسوع نے دو باتیں بتائی ہیں جن کا تعلق ایک روحانیت سے ہے اور دوسرا جسمانی ہے۔ جی ہاں، غور سے سنیے، جو بات کہہ رہا ہوں، اس معجزے سے پہلے جو بات کی وہ ایک روحانی ہے اور ایک جسمانی ہے۔ پہلی بات میں روحانی کی بات کروں گا کہ خداوند یسوع نے یہاں جو بات کی ہے اندھیرے کی، اور وہ جو بات ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں خدا کے کلام میں وہاں لکھا ہے کہ یہاں روحانی اندھے پن کی بات سمجھ میں آتی ہے۔ یسوع نے انہیں جواب دیا، جان چیپٹر 9 ورسز 4 اور 5، یہاں خدا کے کلام میں لکھا ہے کہ جس نے مجھے بھیجا ہے ہمیں اس کے کام دن ہی دن میں کرنا ضروری ہے۔ وہ رات آنے والی ہے جس میں کوئی شخص کام نہیں کر سکتا جب تک میں دنیا میں ہوں، دنیا کا نور ہوں۔ یہ جو رات ہے، یہ ایک ایسے وقت کی طرف اشارہ کیا گیا ہے جس میں کوئی کام نہیں کر سکتا، جس میں آج سے کے وقت ہم گزر رہے ہیں۔ یہ وہ رات ہے جس میں سے ہم آج کے وقت میں گزر رہے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ حکومتیں اور وہ جو سلطنتیں تھیں، وہ بادشاہ جو تھے اور وہ حاکم جو تھے، جو کبھی مسیحی کہلاتے تھے، آج مسیح کی خدمت کو بند کرنے کے لیے سر سے پاؤں تک ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے ہیں۔ ایکسکیوز می۔ اور اسی لیے کیا ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے کہ یہ وہ رات شروع ہو چکی ہے جس میں کوئی کام نہیں کر سکتا۔ آپ کوئی خدا کی خدمت کا کام شروع کریں، آپ کی مخالفت جو ہے پہلے گھر سے شروع ہو جائے گی، پھر اس کے بعد آپ کے دوست احباب، اس کے بعد محلہ، اور پھر اس کے بعد شہر۔ اب دیکھیں، کہیں بھی دیکھیں، یوٹیوب پہ بہت سارے ایسے، فیس بک پہ بہت سارے ایسے انسیڈنٹس موجود ہیں جہاں خدا کا کلام لے کے کھڑا ہوا ہے، گلی میں، محلے میں، شہر میں، لوگ اس پر چلاتے ہیں، پتھر پھینکتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں، بڑا کچھ کرتے ہیں، اور پھر حکومتوں کے نمائندے آ جاتے ہیں، یعنی پولیس آ جاتی ہے اور انہیں روکنے کی کوشش کرتی ہے اور انہیں گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ شروع میں بھی ایسا ہوا تھا، لیکن وہ حکومتیں مسیحی نہیں تھیں جو پرسیکیوٹ کرتی تھی۔ آج ایسے لوگ جو اپنے آپ کو مسیحی کہلاتے تھے اور جن کے ملک مسیحی کہلاتے ہیں، جن کے جھنڈوں میں بہت ساری صلیبیں بنی ہوئی ہیں، وہ لوگ مسیح کی آواز کے خلاف بولنے والوں میں شامل ہیں۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ ہم اس رات سے گزر رہے ہیں جس میں کوئی شخص کام نہیں کر سکتا، اور یہ روحانی اندھا پن ہے عزیزو۔ یہ کیا ہے؟ روحانی اندھا پن ہے۔ لیکن خداوند یسوع نے کہا کہ جب تک میں دنیا میں ہوں، دنیا کا نور ہوں، یعنی اس وقت کیونکہ میرے پاس روشنی ہے، میں لوگوں کے ذہنوں کو روشن کر رہا ہوں۔ میرے جانے کے بعد جب میں دنیا پہ نہیں ہوں گا تو لوگ ڈائریکٹلی ایسے معجزات بہت کم دیکھ سکیں گے، اس لیے ان کی آنکھیں نہیں کھلیں گی، وہ اندھے پن کا شکار رہیں گے۔ سو عزیزو، یہ تو جسمانی امپلیکیشن ہے، لیکن اس میں جو یہ روحانی امپلیکیشن ہے، جو اس میں جسمانی امپلیکیشن ہے، تو اس میں خدا یسوع نے جیسے بتایا
کہ میں دنیا کا نور ہوں، وہ یہ ہے کہ عزیزو، جب خدا یسوع نے خدا کے کلام کے مطابق 6 آیت سے لے کر آگے جو بات لکھی ہوئی ہے، اس نے زمین پر تھوکا، مٹی سانی اور اندھے کی آنکھوں پر لگا کر اس سے کہا جا شلوخ میں دھو لے۔ بس اس نے جا کر دھویا اور واپس آیا، بینا ہو کر واپس آیا۔ عزیزو، خداوند یہاں کیا بتا رہے ہیں؟ خداوند یہ بتا رہے ہیں کہ آدم، وہ آدم جو مٹی سے بنایا گیا تھا، اس کی آنکھیں بنانے والا میں ہی ہوں، اس مٹی کو کا آدم بنانے والا میں ہی ہوں، کیونکہ میں اسی مٹی سے اس کی آنکھیں بنا کر اس کے خالی حلقوں میں جس میں آنکھیں ہیں نہیں، جو جنم سے اندھا ہے، جس کے ساکٹس جو آنکھ کے ہیں یا پاکٹس جو آنکھ کے ہیں ان کے وہ خالی ہیں، اس میں کیا کیا؟ خدا یسوع نے اپنے تھوک سے مٹی بنا کے آنکھوں میں 2 آنکھیں بنا کے ڈالی اور کہا جا کے شلوخ، جس کا مطلب ہے بھیجا ہوا، اس کے چشمہ میں دھو لے۔ اور جب اس نے منہ دھویا تو اس دیکھنے لگا اور واپس آیا۔ سو خداوند یسوع نے کہا کہ میں ہوں وہ نور جو تمہیں نظر آتا ہے، دنیا کو دکھاتا ہے، دنیا کی چیزیں جو آپ کو نظر آتی ہیں میرے سبب سے نظر آتی ہیں۔ آدم کو بنانے والا، تمہیں بنانے والا میں ہی ہوں، کیونکہ اسے مٹی سے بنایا تھا، اور تمہیں بھی میں مٹی سے ہی بنایا ہے، اور یہ آنکھیں میں نے مٹی سے اسی لیے بنائی تاکہ تم ایمان لا سکو۔ تو جب یہ شفا ہو گئی تو آگے جب ہم بڑھتے ہیں خدا کے کلام میں اسے دیکھتے ہیں تو 20ویں آیت سے لے کر اور اس کی جو ہے 23ویں آیت تک، اس میں جب ہم دیکھتے ہیں تو وہاں کیا ہم دیکھتے ہیں کہ پرسیکیوشن کا ٹائم شروع ہو جاتا ہے۔ بلکہ اس سے پہلے بھی اگر ہم دیکھیں کہ 8ویں آیت سے لے کر اور اس کی جو 34 آیت تک جب ہم دیکھتے ہیں تو شفا پانے کے بعد اس شخص پر سختی کے دن شروع ہو جاتے ہیں۔ سختی کیسے شروع ہو جاتی ہے؟ سب سے پہلے اس کے جو ارد گرد اپنے لوگ ہیں وہ اس پر سوال اٹھاتے ہیں، ٹھیک ہے؟ بس پڑوسی اور جن لوگوں نے پہلے اس کو بھیک مانگتے دیکھا تھا کہنے لگے یہ وہ شخص نہیں جو بیٹھا بھیک مانگا کرتا تھا۔ سوال اٹھا رہے ہیں کیا یہ وہی نہیں ہے؟ اور پھر بعض نے، اب یہ دیکھیں ذرا ان کا طریقہ کار، خوش ہونے کی بجائے بعض نے کہا یہ وہی ہے، اور بعض نے اوروں نے کہا لیکن یہ اس کا ہم شکل ہے، یہ وہ نہیں ہے، اس کا ہم شکل ہے، کیونکہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جنم کا اندھا دیکھنے لگ جائے۔ اور پھر کیا ہوا؟ وہ سوال کر رہے ہیں، اس سے کہہ رہے ہیں کہ پھر تیری آنکھیں کیسے کھل گئیں؟ اس نے انہیں جواب میں دیا کہ یسوع نے مٹی سانی، میری آنکھوں پر لگائی اور میں دھو کر بینا ہو گیا۔ انہوں نے اس سے کہا وہ کہاں ہے؟ اس نے کہا میں نہیں جانتا، کیونکہ وہ جب تک اس نے منہ نہیں دھویا اس کی آنکھیں کھلی نہیں تھی، مٹی تو لگ گئی تھی، اس نے یسوع کو دیکھا نہیں تھا، لیکن وہ گواہی دے رہا تھا۔ جیسے آپ نے اور میں نے یسوع کو دیکھا نہیں ہے مگر گواہی پر قائم ہے۔ میرے جیسے اور آپ جیسے بہت سارے خدا کے خادم، خدا کے لوگ، لے مین خدا کی گواہی پر قائم ہے، کیونکہ یسوع نے کہا تھا کہ مبارک ہے وہ جو بغیر دیکھے ایمان لائے۔ اس شخص نے بغیر دیکھے ایمان لا کے یہ کام شروع کر دیا تھا۔ تو پھر کیا ہوا کہ اس سے فقی فریسیوں کے پاس لے جایا گیا۔ فقی فریسیوں نے بھی اس پر نہ صرف سوال اٹھایا بلکہ انہوں نے سبت کا بھی الزام لگا دیا یسوع پر کہ وہ شخص خدا کی طرف سے ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ وہ سبت کو نہیں مانتا اور سبت کو معجزات دکھاتا ہے۔ یعنی معجزہ خدا کی قدرت کو ظاہر کرنا بھی مذہبی لیڈروں کے لیے جو ہے سبت کے دن جو ہے وہ گناہ ہے۔ جی ہاں، خدا نے کہا بدنی محنت کا کام نہ کرنا، یہی ہے خدا کے 10 حکموں میں نا، سبت کا دن پاک رکھنا اور اس میں بدنی محنت۔ یہاں تو روحانی کام کی بھی مخالفت کی جا رہی ہے۔ جی ہاں، فریسیوں نے اور یہی اس سے
कहा। और फिर उसके माँ बाप की बारी आ गई, उसको बुलाया गया, उसे तंग किया गया, जैसा मैंने अभी आपसे जिक्र किया था 20 से 30 आयत, और उन पर इतना प्रेशर डाला गया। उससे पहले क्या किया, उन्होंने फैसला कर लिया था कि हम इस शख्स को और इसके माँ बाप को हम क्या करेंगे, मुआशरे में से बाहर निकाल देंगे, इबादत खाने में से निकाल देंगे। अगर आप देखना चाहते हैं तो मैं आपके सामने 22 आयत से पढ़ देता हूँ, बल्कि 21 आयत के आखिरी हिस्से से शुरू करता हूँ। वो तो बालिग है, उसी से पूछो। माँ बाप को जब यहूदियों ने बुला के पूछा तो उसने उन्हें कहा कि वो तो बालिग है, यानी हमारे पीछे ना पड़ो, उससे पूछो, वो बालिग है। ठीक है, वो अपना हाल आप कह देगा। ये उसके माँ बाप ने यहूदियों के डर से कहा, क्योंकि यहूदी एका कर चुके थे कि अगर कोई उसके मसीह होने का इकरार करे, यानी यीशु के मसीह होने का इकरार करे, तो इबादत खाना से क्या किया जाएगा, खारिज किया जाए। इसी वास्ते उसके माँ बाप ने कहा ये कि वो बालिग है, उसी से पूछो। अजीजों, बहुत दफ़ा हमारी ज़िंदगी में ऐसे वाक़यात होते हैं, ऐसे मकाम आ जाते हैं, ऐसी जगह आ जाती है जिसमें अपने ख़ास तौर पर करीबी रिश्तेदार, खूनी रिश्ते, वो भी अपने हाथ पीछे कर लेते हैं ताकि उन्हें हमारे सबब से नुकसान ना पहुंचे। क्योंकि दुनिया में जीना, मुआशरे में जीना बड़ा ही मुश्किल काम है, और ख़ास तौर पर मज़हब के बगैर जीना बहुत ही मुश्किल काम है कि उससे अगर किसी को खारिज कर दिया जाए, उसके लिए कितना मुश्किल वक्त होगा, ये बात है। एक्सक्यूज़ मी, आज मेरा गला कुछ मेरा साथ नहीं दे रहा, माजरत चाहता हूँ। तो अजीज़ों, यहाँ हम देखते हैं कि माँ बाप भी जो है वो भी अपना हाथ खींच लेते हैं, और उसे फिर दोबारा से जब गवाही के लिए उस शख्स को बुलाया गया तो क्या हुआ, उस शख्स ने एक ऐसी गवाही दी, एक ऐसी स्टेटमेंट दी जिसने जो यहूदियों के मजहबी लीडर थे उन्हें हिला दिया। वो अपने पैरों पर डगमगा गए। आप सोचेंगे ऐसा क्या उसने कहा। अजीजों, अगर आपके पास वक्त है तो मैं आपके सामने पढ़ना चाहता हूँ यूहन्ना रसूल की इंजील और उसकी 9 बाब की 24 आयत से लेकर 33 आयत तक। जी हाँ, यूहन्ना रसूल की इंजील 9 बाब 24 से 33, जॉन चैप्टर 9 वर्सेस 24 to 33। गौर से सुनिएगा इस बात को। बस उन्होंने उस शख्स को जो अंधा था दोबारा बुलाकर उससे कहा कि खुदा की तमजीद कर, हम तो जानते हैं कि ये आदमी गुनाहगार है। जी हाँ, क्योंकि वो सबत को काम कर रहा है और शिफा का काम कर रहा है। ये आदमी गुनाहगार है। उसने जवाब दिया, यानी उस जो शिफा पा चुका था अंधा, उसने जवाब दिया, मैं नहीं जानता कि वो गुनाहगार है या नहीं। एक बात जानता हूं, मैं अंधा था, अब भी ना हूं। ये फैसले तुम करो। उनको कह रहा है ये फैसले तुम करो, तुम जज बनो लोगों के। लेकिन मुझे ये पता है कि मैं क्या था, मैं अंधा था, अब मैं देख सकता हूं। फिर उन्होंने उससे कहा, उसने तेरे साथ क्या किया, किस तरह तेरी आंखें खोली। उसने उन्हें जवाब दिया, मैं तो तुमसे कह चुका, तुमने ना सुना, दोबारा क्यों सुनना चाहते हो, दोबारा क्यों सुनना चाहते हो। क्या तुम भी उसके शागिर्द होना चाहते हो। जब उसने ये सवाल किया उनसे, कितनी बहादुर शख्सियत होगा वो, कितना उसके अंदर पाक रूह का इनकरेजमेंट होगा उस वक्त, वो कितना रूह में समाया होगा जब सरदारों के सामने और मजहबी लीडरों के सामने उनको ये कहा हो कि क्या तुम भी उसके शागिर्द होना चाहते हो। उनका जवाब सुनिए। वो उसे बुरा भला कहकर
اسے کہنے لگے کہ تو ہی اس کا شاگرد ہو، ہم تو موسیٰ کے شاگرد ہیں، ہم جانتے ہیں کہ خدا نے موسیٰ کے ساتھ کلام کیا ہے، مگر اس شخص کو نہیں جانتے کہ وہ کہاں کا ہے۔ اس آدمی نے جواب میں ان سے کہا، یہ تو تعجب کی بات ہے۔ غور کیجئے کیا اسے جواب دے رہے، کہہ رہا ہے یہ شخص، یہ تو تعجب کی بات ہے کہ تم نہیں جانتے کہ وہ کہاں کا ہے، حالانکہ اس نے میری آنکھیں کھولی ہیں۔ میری آنکھوں میں کوئی آئی بالز نہیں تھے، میں جنم پیدائشی اندھا ہوں میں۔ پھر کہا کہ ہم جانتے ہیں کہ، پھر انہیں بتا رہا ہے، ان لوگوں کو بتا رہا ہے اور کہہ رہا ہے، اور یہ خدا کے کلام میں سے اس نے کوٹ کر کے بتایا کیونکہ وہ مذہبی لیڈر تھے۔ کیا کہا؟ ہم جانتے ہیں کہ خدا گناہ گاروں کی نہیں سنتا، لیکن اگر کوئی خدا پرست ہو اور اس کی مرضی پر چلے تو وہ اس کی سنتا ہے۔ وہ کہہ رہے تھے کہ وہ شخص گناہ گار ہے۔ اس نے انہیں بتایا کہ وہ گناہ گار نہیں ہے۔ پہلی بات، تم اسے نہیں جانتے، اس نے میری آنکھیں کھولی ہیں، میں اندھا تھا، اس نے مجھے آنکھیں بنا کے دی ہیں، میری آنکھیں کھولی ہیں، اور تم اسے نہیں جانتے ہو۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ زبور 66 کی 18 آیت میں یہ بات لکھی ہوئی ہے، انہیں بتایا، یاد دلایا، خدا کا کلام یہ بتاتا ہے۔ جی ہاں، زبور کی کتاب میں 66 باب کی 18ویں آیت میں لکھا ہے کہ خدا گناہ گاروں کی نہیں سنتا، ہاں ان کی سنتا ہے جو اس کی مرضی پر چلے، اور اس کے کلام پر عمل کرنے والے لوگوں کی وہ ضرور سنتا ہے۔ عزیزو، گناہ گار جو توبہ کر کے یسوع کے پاس آتے ہیں ان کی بھی سنتا ہے وہ، لیکن جو خدا کو دھوکہ دینے والے لوگ ہیں، اسٹبن لوگ ہیں، جو اس کے کلام پر عمل نہیں کرتے، جو اس کے کلام کو نہیں پڑھتے، جو اس کے کلام پر گالیاں دیتے ہیں اور اس کے نام پر گالیاں دیتے ہیں، ان کی نہیں سنی جاتی۔ ہاں، جب وہ توبہ کی نوبت تک پہنچتے ہیں تو فوراً خدا ان کی سن لیتا ہے۔ اور خدا کے کلام میں پھر لکھا ہے، اس شخص کی گواہی کا اگلا حصہ جو ہے، دنیا کے شروع سے کبھی سننے میں نہیں آیا کہ کسی نے جنم کے اندھے کی آنکھیں کھولی ہوں۔ کیسی بہادری کی بات ہے، ابھی تک دنیا کے شروع سے ابھی تک یہ نہیں آیا سننے میں کہ کسی نے جنم کے اندھے کی، جس کی آنکھوں کے اندر بالز ہی نہیں ہیں، وہ کوئی ٹھیک ہو جائے۔ انہوں نے جواب میں اسے کہا، تو تو بالکل گناہوں میں پیدا ہوا، تو ہم کو کیا سکھاتا ہے؟ اب پہلے یسوع کو گناہ گار کہہ رہے تھے، اب اس شفا پانے والے کو گناہ گار کہہ رہے ہیں۔ اب اسے کہہ رہے ہیں کہ ہم تو بڑے مذہبی لیڈر ہیں، ہمارے یہ روب دیکھو، یہ ہمارے جو ہم نے چولے پہنے ہوئے، یہ دیکھو، ہمارے سر پہ جو دستار بندی ہوئی ہے، اس کو دیکھو، تو کیا جانتا ہے خدا کے بارے میں؟ تو گناہ میں پیدا ہونے والا ایک معمولی شخص ہے۔ اور انہوں نے اسے کیا کیا؟ باہر نکال دیا۔ عزیزو، یہ ہے اس معجزے کا انجام لوگوں کی نظر میں۔ اسے کہہ رہے تھے کہ خدا کی تمجید کر کے تو اندھا تھا، اب دیکھتا ہے، لیکن جو اس کو شفا دینے والا ہے اس کے خلاف ہے، اس سے جھگڑا کر رہے، اسے گناہ گار کہہ رہے، اور اس شخص کو بھی اور اس کے ماں باپ کو بھی کنونس کر رہے، سارا معاشرہ مل کے اس کو کنونس کر رہا ہے کہ یہ غلط کام ہوا ہے۔ عزیزو، ایسے وقت میں جب معاشرہ ہمیں ریجیکٹ کر دیتا ہے، جب خدا کے کام آپ کی زندگی میں دیکھ کر لوگ اس کی تعریف نہیں کرتے، جب آپ کی زندگی سے جب خدا کے جلال کی باتیں ظاہر ہوتی ہیں، آپ کے منہ سے خدا کا جلال ظاہر ہو رہا ہوتا ہے، اور اس وقت جب لوگ آپ کو چھوڑ دیتے ہیں، اسی وقت خداوند یسوع کی وہاں انٹری ہو جاتی ہے، اسی وقت وہ آپ پر ظاہر ہوتا ہے، اسی وقت وہ آپ کے پاس پھر موجود ہوتا ہے۔ جی ہاں، آیت 35 سے 38 آیت تک میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ میں نے کہا، یسوع نے سنا کہ انہوں نے اس سے باہر نکال دیا، اور جب اس سے ملا تو اس سے کہا، کیا تو خدا کے بیٹے پر ایمان لاتا ہے؟ اب یہاں خداوند یسوع اپنے آپ کو ظاہر کر رہے ہیں۔ پہلے وہ اندھا تھا،
यीशु को नहीं जानता था, यीशु को देखा नहीं था, सुना था सिर्फ उसके बारे में। और जब उसकी आंखें यीशु ने खोल दी, उसे आंखें बना के दे दी मिट्टी से, तो फिर यीशु पर ईमान तो ले आया था, लेकिन वो खुदा के बेटे को नहीं जानता था कि वो कौन है, क्योंकि उसने इकरार किया कि मैं नहीं जानता वो कौन है। यीशु नाम था उसका। आप और मैं भी नहीं जानते, क्योंकि हमने उसे देखा नहीं है। और जब तक खुदावंद यीशु आपकी और मेरी और हर उस ईमानदार की ज़िंदगी में हमसे आके अपने आप को ज़ाहिर नहीं करता, हमारी ज़िंदगी में बदलाव आ नहीं सकता। हम खुदा की परस्तिश इबादत कर नहीं सकते, हम खुदा को उस तरह से ऑनर कर नहीं सकते। बेशक हम गवाही देते हैं, बेशक हम उसके नाम का इकरार करते हैं, बेशक हम बहुत सारे लोगों को बता सकते हैं, क्योंकि हम मसीह घराने में पैदा हुए हैं। हमारे लिए एक मौजज़ा है, क्योंकि हम एक गैर कौमों में से चुन लिए गए, जैसे मेरा घराना के हम खुदा के लोग कहलाएं। और बहुत सारे ऐसे घराने हैं जो फ़ख्र से इस बात को बताना कबूल करते हैं कि हम गैर कौमों में से खुदा ने हमें चुना और हमारा घराना अब यीशु का है। हम मसीह घराने में पैदा नहीं हुए थे। अजीज़ों, ये है वो इकरार की बात, ये है वो ताकत की बात जो यहाँ हमारी ज़िंदगी में होना ज़रूरी है, कि जब यीशु खुद आकर आपके साथ मुलाकात करता है। When you will have an encounter with Lord Jesus Christ, your life will be changed definitely. Nothing will be able to stop you to speak about Him, preach about Him, and preach the gospel and save the souls. Yes, but we need encounter and knowing personally Son of God. जी हाँ, खुदा के बेटे पर ईमान लाना, उससे मिलना ज़रूरी है। इसलिए यीशु खुद आया और आके उससे कहा कि क्या तू खुदा के बेटे पर ईमान लाता है? सादा बंदा है, देखें ज़रा वो जो शिफा पाने वाला है, उसकी सादगी। उसने जवाब में कहा, ऐ खुदावंद वो कौन है? अक्सर हमारी ज़िंदगी में भी ऐसा मौका आता है, यीशु हमारे सामने खड़ा होता है, हमारी मदद करना चाहता है, और हम कह रहे होते हैं कि अगर हो सके तो तुम मेरी मदद कर दे, मुझे यीशु से मिला दे। और वो आपसे बात कर रहा होता है कलाम के ज़रिए से, उसके खादमों के ज़रिए से, उसके मोजज़ात के ज़रिए से, और उसकी बहुत सारी ऐसी बरक़ात जो आपकी ज़िंदगी में आपके मांगे बग़ैर, आपकी सोचते ही खुदा पूरी कर रहा होता है। वो आपसे बात कर रहा होता है, आपके सामने होता है, वो बता रहा होता है कि मैं हूँ, मुझे पहचान। लेकिन हम कहते हैं कि वो कौन है? मैंने यीशु को नहीं देखा। ठीक है, वो कौन है कि मैं उस पर ईमान लाऊं? मैं खुदा के बेटे को मैं जानता नहीं हूं। जानना ज़रूरी है, जानना ज़रूरी है। फिर क्या हुआ? खुदावंद यीशु ने उससे फरमाया, उसने कहा, तूने तो उसे देखा है। कैसे? जिस्मानी आंखों से नहीं, रूहानी आंखों से तूने उसे देखा है। जो तुझसे बातें करता है वो ही है। अब इस जिस्मानी आंखों से देख ले, मैं ही हूं। वो कह रहा है, खुदावंद यीशु कह रहा है कि मैं ही हूं, तेरे सामने खड़ा हूं। और जैसे ही उसने सुना, 38वीं आयत, उसने कहा, ऐ खुदावंद मैं ईमान लाता हूं। मैं क्या करता हूं? ईमान लाता हूं। सिर्फ ईमान ही नहीं लाया, और उसे सजदा किया, और उसे सजदा किया। अजीज़ों, यहोवाह विटनेसेस और बहुत सारे दूसरे लोग जो हैं मज़ाहिब के मानने वाले, वो कहते हैं कि सजदा सिर्फ खुदा को रवा है, और खुदा का कलाम भी यही कहता है। लेकिन यीशु ने इस सजदे को रिजेक्ट नहीं किया, क्योंकि वो उसे बता रहा था कि मैं ही खुदावंद हूँ। जैसा मैंने शुरू में बताया, उसने बताया कि मिट्टी से आदम को बनाने वाला मैं ही हूँ।
اسی مٹی سے تیری آنکھیں بنا کر تجھے میں نے دی ہیں، میں ہی ہوں، میں ہی ہوں، وہ یہ کہہ رہا ہے۔ اور جب اسے سجدہ کیا گیا تو اس نے اس کو ریجیکٹ نہیں کیا، اس نے یہ نہیں کہا نہیں کھڑا ہو جا، میں تیری طرح انسان ہوں، جیسے فرشتوں نے بھی ایسا کہا کہ میں تو صرف اس کا فرشتہ ہوں۔ کسی نے کہا کہ میں بھی تیری طرح انسان ہوں، لیکن خداوند یسوع نے اس کے سجدے کو قبول کیا۔ عزیزو، آج میں آپ کے سامنے کچھ سوال رکھنا چاہتا ہوں۔ میں نہیں جانتا کہ آپ کی زندگی میں خدا نے کیا کیا معجزات کیے ہیں۔ مجھے نہیں پتا کہ آپ کے جسمانی اور روحانی اندھے پن کو خدا نے کیسے دور کیا ہے۔ میں یہ نہیں جانتا کہ خدا نے آپ کی زندگی میں اور کیا کیا کام کیے ہیں، لیکن آج میں آپ سے کچھ سوال کرنا چاہتا ہوں۔ عزیزو، اس باب کی جو آخری آیات ہیں 39 سے 41 تک، وہ ایک الگ موضوع ہے، الگ بات ہے، وہ اور طرف بات چلی جائے گی، اس پر پھر کبھی بات کریں گے۔ لیکن آج آپ اس وقت اپنے آپ سے سوال کریں، میری روحانی جو آنکھیں ہیں کیا وہ کھل گئی ہیں؟ کیا میں نے سچ مچ خداوند یسوع کو اپنا خدا مان لیا ہے؟ کیا میں نے اسے اپنا نجات دہندہ مان لیا ہے؟ کیا میں جانتا ہوں کہ وہ خدا کا بیٹا ہے؟ ہاں عزیزو، صرف زبان سے اقرار کرنے کی بات نہیں ہے، آپ کے دل کے اندر اس بات کے قدر اور عزت ہو کہ وہ خدا کا بیٹا ہے، وہ خدا ہے، وہ اس آدم کو بنانے والا ہے، وہ اس مٹی سے خلق کرنے والا ہے، تو پھر اس کی مرضی آپ کی زندگی میں پوری ہوگی۔ پھر آپ کی جتنی بھی جسمانی روحانی کمزوریاں ہیں وہ خدا کے کام ظاہر کرنے کے لیے ہو جائیں گی، کیونکہ خدا آپ کی کمزوریوں کو، آپ کی کمیوں کو پورا کر کے آپ کو ایسا زوراور بنا دے گا کہ آپ مذہبی لیڈروں سے بھی نہیں ڈریں گے، غیر قوموں کے لیڈروں سے بھی نہیں ڈریں گے، صرف اور صرف خدا کا خوف آپ کے اندر ہوگا، اور اس ہمیشہ کی زندگی پر آپ کی نگاہ ہوگی جو صرف اور صرف یسوع کی صلیب اور اس کی جان دینے، مرنے اور جی اٹھنے سے آپ کو ملنے والی ہے۔ جی ہاں عزیزو، اگر آپ نے اب تک غور نہیں کیا، آج وقت ہے، خدا نے آپ سے بات کی ہے، میں نہیں لیکن یسوع نے آپ سے بات کی ہے کہ میں ہوں، وہ تیرے سامنے کھڑا ہوں، مجھے پہچان۔ اگر آپ اسے نہیں پہچانتے، آج آپ سے یہی سوال ہے، آئیں ہم اپنے سروں کو جھکائیں اور اس کی پہچان میں آج سے آگے بڑھتے جائیں، تاکہ کوئی ہمیں نہ ڈرا سکے اور نہ دھمکا سکے اور نہ ہم یسوع سے پیچھے ہٹیں۔ بیٹیوں سے، بہنوں سے، خاص طور پر جو پاکستان میں، انڈیا میں ہیں، جنہیں دھمکیوں سے اور رشتہ داروں کے قتل اور ان کے ڈراوے دے کر جنہیں غیر قوموں میں شامل کیا جاتا ہے، ان سے آج میں یہ کہہ رہا ہوں، ایک دفعہ یسوع کو دیکھ لیں، اپنی ان آنکھوں سے جو خداوند نے کھولی ہیں، آپ کو موت کا ڈر ختم ہو جائے گا۔ آئیے ہم اپنے سروں کو جھکاتے ہیں۔ خداوند لشکروں کے خدا، میں تیرے حضور جھک کے تیرے نام کو مبارک کہتا ہوں، تیرے نام کو اونچا کرتا ہوں۔ تو بھلا، تیری شفقت ابدی، تیری وفاداریوں کے لیے تیرا شکر ہو۔ آج تیرے بچوں نے خداوند تیرے کلام میں سے سیکھا ہے، تو نے خداوند میرے ان نکمے ہونٹوں کو استعمال کیا ہے، میں تیرا شکر کرتا ہوں۔ یہ آواز دینے والا بھی تو ہی ہے، یہ ہونٹ بھی تو نے ہی دیے، یہ زبان بھی تو نے ہی دیے۔ بخش دے خداوند کہ یہ صرف اور صرف تیرے جلال کے لیے استعمال ہوتی رہے۔ میرا دنیا میں رہنا اور ان سارے بہن بھائیوں کا جو تیرے کہلاتے اور تیرے نام پر ایمان رکھتے ہیں، جو یہ مانتے ہیں کہ تو ہی خدا کا بیٹا یسوع ہے، خداوند ان سب کے لیے میں تیرے فرشتوں کے پہرے، تیرے لہو کی باڑہ اور تیری خداوند پاک روح کی حضوری مانگتا ہوں۔ ہر طرح کا ڈر، خوف اپنے بیٹے بیٹیوں سے دور کر دے، اور خداوند بخش دے کہ ہم سب تیری حضوری میں کھڑے ہونے والوں میں شامل ہوں خداوند۔ اور خداوند، اگر تیری مرضی ہے کہ ہم یسوع کے خون میں دھل کر
तेरे बेटे बेटियां कहलाएं तो खुदावंद उसके लिए तेरा शुक्र हो। और अगर तेरी मर्जी है कि खुदावंद हम अपने ही खून में, हाँ खुदावंद, शहीद की लिस्ट में आ जाएं, ताकि खुदावंद हम उन लोगों में शामिल हो सके जिनका शुमार अभी बाकी है। तो खुदावंद उसके लिए भी खुदावंद तो हमें तैयार कर, मजबूत कर, और हमें ना सिर्फ पैरों पर बल्कि रूहानी तौर पर पैरों पे खड़ा होना की कुदरत और ताकत देना। तेरे बगैर हम कुछ नहीं खुदावंद, तुझ में हम सब कुछ है। हमारी कमज़ोरियों में हमारा जोर हो और हमारे साथ हो। यीशु नासरी तेरे हुजूर झुक के तुझे सजदा करते और तुझे मुबारक कहते हैं। और ऐसे तमाम बच्चों को जिनसे तूने कलाम किया है, जो सचमुच तुझे जान के हैं, पहचान के, वापसवानी ऐसा ही ईमान मांगता हूँ जैसा इस अंधे का था, और जिसने खुदावंदा शिफा पाने के बाद यीशु जी तेरे नाम को इज्जत और जलाल दिया और वो डरा नहीं। हमें भी ऐसी ही रूह अता कर, पाक रूह अता कर। तेरे मीठे जलाली सुंदर यीशु नाम से मांगते और पा लेते हैं, आमीन। आइए हम खुदा उनकी सिखाई हुई दुआ में शामिल होते हैं। ए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाहत आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हम अपने कसूरवारों के कसूर माफ़ करते हैं, तो हमारे कसूर हमें माफ़ कर। हमें आज़माइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही है, आमीन। अब हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की शराकत हम सब के साथ और दुनिया के तमाम ईमानदारों के साथ हमेशा से हमेशा तक होती रहे, आमीन। सलामती से जाएं, खुदा आपके साथ हो। अजीज़ों, जाते जाते ये एक पैगाम है कि आप जेसी वर्ल्ड टेलीविज़न जिसके ज़रिए से प्रोग्राम देख रहे हैं उन्हें, और हमारा कम्युनिटी ऑफ क्राइस्ट चर्च बात का जो चैनल है उसे ज़रूर सब्सक्राइब करें, और ना सिर्फ खुद सब्सक्राइब करें बल्कि लोगों को भी शेयर करें ताकि वो भी इसके सब्सक्राइबर बने, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक खुदा के कलाम की बातें पहुंच सकें आपके ज़रिए से। अगर आप बोल नहीं सकते, आप शेयर करें ताकि आपके ज़रिए से लोग यीशु के पास आ जाएं। मेरा ईमान है कि खुदा आपको इस्तेमाल करना चाहता है। सो मजबूत हो जाएं और ज़रूर इस काम को आगे बढ़ाएं। थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस। अगले हफ्ते फिर मिलेंगे। थैंक यू।